नाज़रीन, हिंदुस्तान की राजनीति में जुल्म, धोखा दही, अहद शिकनी, झूठ बोलना और फरेब देने को खामी नहीं बल्कि खूबी समझा जाता है। बड़बोला इंडियन मीडिया, चाहे प्रिंट हो, इलेक्ट्रॉनिक हो या फिर सोशल मीडिया, तीनों ही चाणक्य के असूल के मुताबिक झूठ झूठ और सिर्फ झूठ के प्रचार में ऐसे मगन दिखाई दे रहे हैं कि सच दूर दूर तक कहीं दबा कुचला, बिलकता और सिसकता नजर आता है। इसका भरपूर मुजाहिरा पहलगाम वाक़े के बाद गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान देखने को मिल रहा है। गला फाड़ते, चीखते, चिंघाड़ते भारतीय टीवी स्क्रीनों से जुड़े एंकर्स और तज्जियाकार जंगी माहौल तो बना रहे हैं, लेकिन 7 रोज गुजरने के बावजूद भी पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान के मुलव्वस होने का एक भी सबूत मंजर-ए-आम पर नहीं लाया जा सका। नाज़रीन, आज DGISPR ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जहां उन्होंने बगैर किसी लगी लिपटी भारतीय फौज के पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के सबूत दुनिया के सामने रख दिए। कैसे जेहलम से दहशतगर्द मजीद और उसके साथ भारतीय फौज के हाजिर सर्विस अफसरान के रवाबित थे। साथ ही उन्होंने भारत को किसी भी तरह की आजादाना तहकीकात का चैलेंज भी कर दिया। 25 अप्रैल एक इंडियन ट्रेंड इज ए पाकिस्तानी सिटीजन and sponsored terrorist Abdul Majid was apprehended near Jhelum bus stand। जब फर्दर इन्वेस्टिगेशन की गई तो उसके घर से एक इंडियन साख्त का ड्रोन बरामद हुआ, वहां से 10 लाख रुपए कैश बरामद हुआ। तो आपके सामने अभी वो तफसीलात हैं, वो एविडेंस है विच इज इररिफ्यूटेबल, विच कैन बी एग्जामिन्ड बाय एनी इंडिपेंडेंट एजेंसी, एनी क्रेडिबल इंडिपेंडेंट एजेंसी। ये जो इंडियन ट्रेंड और स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट है, दहशतगर्द जो सा है, इसको इसका जो हैंडलर है, आपको उधर नाम नजर आ रहा है, कोड नेम सिकंदर। ही इज बेसिकली ए जूनियर कमीशन ऑफिसर ऑफ इंडियन आर्मी, सूबेदार सखवंदर। 7 दिन हो गए हैं और उधर एक ज़बानी जमा खर्च चल रहा है। मैं आपको उनके एक टेरर नेटवर्क का इररिफ्यूटेबल एविडेंस रख रहा हूं कि किस तरह पाकिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है इंडियन की आर्मी के सर्विंग ऑफिसर और जेसीयूस। नाज़रीन, DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारतीय फौज के ऑफिसर की दहशतगर्द से होने वाली गुफ्तगू भी सुनाई, जिसमें वो पाकिस्तान में मौजूद दहशतगर्द को हिदायत दे रहा है और कह रहा है कि पाकिस्तान में लोगों की लाशें चाहिए। ऐसी कार्रवाई करो कि मीडिया पर रिपोर्ट हो और नजर आए। कोई ਝੋਲਾ ਜਾਂ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਲੈ ਲਿਓ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਾਊਟ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ 4 5 10 ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣ? ਕਿੱਥੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਕਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਥੋੜਾ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ। मार्केट तो कोई भी हो सकती है ना, उसी कपड़े वाली है, जूती वाली है, कोई भी है ਜਿੱਥੇ ਮੀਨੀ ਕਿ ਖਬਰ ਚੰਗੀ ਬਣ ਜੇ, ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਖਬਰ ਆਏ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫੈਲ ਜਾਏ। सही है, सही सही। ਤੇ ਆਸਾਨ ਹੈ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਆਸਾਨ। हाँ, ये काम तो आसान है। नाज़रीन, बगैर सबूत प्रोपेगेंडा करना भारतीय हुकूमत और भारतीय मीडिया की पुरानी आदत है, लेकिन अगर किसी हमले या वाक़े में भारत के मुलव्वस होने की बात हो तो पाकिस्तान इल्ज़ाम नहीं सबूत पेश करता है, जिसके लिए टीवी स्क्रीनों पर ना जंगी माहौल बनाने की जरूरत होती है और ना ही गले फाड़ फाड़ कर झूठे बयानिए बनाने की नौबत आती है। अब सूरत हाल यह है कि पहलगाम वाक़े के 7 रोज बाद ही मोदी सरकार को बाहर से किसी दुश्मन के बजाय अंदर से ही शदीद खतरात लाहक हो चुके हैं। ऑपोजिशन की बड़ी जमात कांग्रेस पर हर अहम मसले पर नरेंद्र मोदी को गायब होने का ताना दे रही है। मोदी के हमने वाला वजीर अमित शाह भी पहलगाम हमले पर मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। कांग्रेस उन्हें भी आड़े हाथों ले रही है। यही नहीं, सफारती सतह पर भी मोदी सरकार का भरम टूट गया है। भारतीय सहाफी अब बर्मिला अपने टीवी तोड़ने की बातें कर रहे हैं। सलामती कौंसिल की करारदाद में भी भारत अपने मनचाहे अल्फाज शामिल कराने में नाकाम रहा। भारतीय मीडिया मोदी सरकार के लिए ऐसी सूरत हाल पैदा कर चुका है जिसमें बीजेपी हुकूमत के लिए आगे कुआं है, पीछे खाई है, क्योंकि जंग छेड़ते हैं तो पाकिस्तान के हाथों रुसवाई का खतरा। अगर जंग नहीं करते तो खुद भारतीय मीडिया ही मोदी सरकार की धुलाई करेगा। क्या इन हालात में भारतीय हुकूमत जंग छेड़ने के काबिल भी है या नहीं? और क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR की जानिब से पेश किए गए शवाहिद का भारत के पास कोई जवाब है? इस हवाले से आज हम 15 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1, जमहूरियत, इंसानी हकूक और आज़ादी इजहार के नाम निहाद चैंपियन भारत ने अपने मुल्क में पाकिस्तान के 17 यूट्यूब चैनल्स बंद कर दिए। क्या चाणक्य के चेले अपनी इन हरकतों से सच छुपाने में कामयाब हो जाएंगे? सवाल नंबर 2, भारत कौमी मफाद के नाम पर मीडिया पर पाबंदियां लगा रहा है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ मीडिया पर चलाने की इजाज़त नहीं दे रहा। क्या मोदी सरकार सिर्फ अपना ही बनाया हुआ बयानिया सुनना और सुनाना चाहती है? सवाल नंबर 3, भारतीय सहाफ़ी दुनिया से गिला कर रहे हैं कि पहलगाम हमले की कवरेज उस तरह नहीं हुई जिस तरह होनी चाहिए थी।
کیا دنیا بھارتی الزامات کو سنجیدہ نہیں لے رہی؟ سوال نمبر 4، بھارت کی جانب سے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ پر لیٹر لگا کر فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہے، جس میں ایک سرکاری خط دکھایا گیا کہ جس میں کہا گیا ہے کہ وزیراعظم پاکستان کو CMH میں داخل کرا دیا گیا ہے، جبکہ وزیراعظم پاکستان آج درجنوں کیمروں کے سامنے ڈیجیٹل کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ کیا اپنا ہی پھیلایا گیا جھوٹ بے نقاب ہونے کے بعد بھارتی میڈیا معافی مانگے گا؟ سوال نمبر 5، بھارتی فوج کی 2 یونٹوں کے سپاہیوں نے ایک دوسرے پر فائرنگ کر کے 5 سکھ فوجیوں کو مار دیا، جبکہ پاکستان نے سکھ یاتریوں کے علاوہ تمام بھارتیوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا کہا ہے۔ اس تناظر میں بھارتی فوج کی جانب سے اپنے ہی 5 سکھ فوجیوں کو قتل کر دینا کیا غیر معمولی واقعہ نہیں؟ سوال نمبر 6، پہلگام واقعے پر سوشل میڈیا پر سوال اٹھانے پر بھارتی سیکیورٹی فورسز مسلمان نوجوانوں کو سوشل میڈیا پر پوسٹ کرنے کے الزام میں پکڑ رہی ہے۔ کیا مودی سرکار کی ان اوچھی حرکتوں سے پہلگام کے فالس فلیگ آپریشن کو جھٹلایا جا سکتا ہے؟ سوال نمبر 7، بھارتی میڈیا مقبوضہ کشمیر میں جانے والے سیاحوں کو کشمیریوں اور پاکستان کے بارے میں منفی باتیں کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ ایسی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے جس میں ایک بھارتی سیاح کا کہنا تھا کہ ایک بھارتی ٹی وی چینل نے آ کر ان سے کہا کہ کشمیریوں کے خلاف بولیں، اور جب انہوں نے انکار کیا تو چینل کے لوگوں نے انہیں پیسوں کی آفر بھی کی۔ کیا اب مودی سرکار اتنی مجبور اور لاچار ہو گئی ہے، پیسے دے کر اپنے ہی کیے گئے ڈرامے میں حقیقت کا رنگ بھر رہی ہے؟ سوال نمبر 8، پٹھان کوٹ حملہ ہو یا پھر اڑی حملہ، پلوامہ واقعہ ہو یا پھر پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن، بھارت کے اندر یہ سب حملے مودی حکومت کے دور میں ہی کیوں ہو رہے ہیں؟ سوال نمبر 9، مودی حکومت مسلسل مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کے مکانات گرا رہی ہے، کشمیری طالب علموں کو تنگ کر رہی ہے، اب مقبوضہ کشمیر کی لیڈرشپ اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہے۔ کیا طاقت کے نشے میں دھت مودی حکومت کشمیری قیادت کے تحفظات سننے کو تیار ہوگی؟ سوال نمبر 10، مودی سرکار کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے مسلسل نیا کشمیر کا نعرہ لگایا جا رہا تھا۔ کیا پہلگام حملے میں بھارتی فورسز کی ناکامی کے بعد کیا مودی سرکار کا محفوظ کشمیر کا دعویٰ جھوٹا ثابت ہو گیا؟ سوال نمبر 11، بھارت کا شمار دنیا کے ان 5 ممالک میں آتا ہے جو اپنے دفاع میں سب سے زیادہ خرچہ کرتے ہیں۔ بے تحاشا دفاعی بجٹ ہونے کے باوجود بھارت کی جنگی صلاحیتوں پر سوالات کیوں اٹھ رہے ہیں؟ سوال نمبر 12، بی جے پی نے ہمیشہ پاکستان مخالف بیانیے پر ووٹ حاصل کیے ہیں، اب بی جے پی کے اندر سے بھی مودی کے استعفے کی باتیں شروع ہو گئی ہیں۔ کیا پہلگام حملے کو بنیاد بنا کر اور جنگی ماحول پیدا کر کے مودی اپنی کھوئی بھی سیاسی ساکھ بحال کر سکتا ہے؟ سوال نمبر 13، مودی سرکار نے پاکستان پر الزام لگا کر دیکھ لیا، کشمیریوں کو ہراساں کر کے دیکھ لیا، بے گناہ لوگوں کو ان کے گھر گرا کر دیکھ لیا، کیا مودی سرکار اصل ذمہ داروں کا احتساب بھی کرے گی؟ سوال نمبر 14، پاکستان کے پاس بھارت کے خلاف سانحہ جعفر ایکسپریس اور BLA کی بلوچستان میں کی جانے والی دہشت گردانہ کارروائیوں کے ثبوت موجود ہیں تو ان کو کن بین الاقوامی فورمز پر پیش کیا جا سکتا ہے؟ سوال نمبر 15، DGISPR نے بھارت کی جانب سے پاکستان میں دہشت گردوں کی کارروائیوں کے ثبوت پیش کر دیے، جبکہ پاکستان نے بھارت کو پہلگام واقعے کی آزادانہ تحقیقات کی پیشکش کی تھی، لیکن 7 روز گزر جانے کے باوجود بھی مودی سرکار پاکستان کی اس پیشکش پر چپ سادے بیٹھی ہے۔ کیا اب بھارت پہلگام واقعے کی آزادانہ تحقیقات کی پیشکش کو قبول کرے گا؟ ان تمام سوالوں کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے، DGISPR کی پریس کانفرنس اس پہ بھی بات کریں گے۔